लहू वतन के शहीदों का रंग लाया है, लहू वतन के शहीदों का रंग लाया है, सुखन रहा है जमाने में नाम आजादी। सदर मुहतरम, सामईन किराम, मेहमानान हुज़ूर और मेरे मुश्फ़िक़ व मुरब्बी असातिज़ाए किराम और जामिया चमन के नौशे गुफ्ताफ़ूलो, आज मैं 15 अगस्त यौम आज़ादी के मौका पर सबसे पहले तमाम हिंदुस्तानियों और बिरादरान वतन को 78 यौम आज़ादी मुबारकबादी पेश करता हूँ। और उसके बाद जामिया दारूदा के स्टेज से और मैं अपनी जानिब से और तमाम असातिज़ाए किराम की जानिब से और मुंतज़मीन कारकुनान तलबा जामिया दारूदा की जानिब से उन तमाम शहीदान वतन को खैराज अक़ीदत, खैराज तहसीन पेश करता हूँ, जिन्होंने अपनी जानों का नजराना पेश करके इस हिंदुस्तान को सींचा, संवारा और परवान चढ़ाया। मुहतरम हज़रात, जिस मुल्क की सरजमीन में हम और आप जिंदगी बसर करते हैं, ये एक आजाद और जमहूरी मुल्क है। हम में से कौन नहीं जानता कि 1947 ईस्वी से पहले भारत अंग्रेजों का गुलाम बना हुआ था, लेकिन आज हम आजाद हिंदुस्तान की फिजाओं में सांस ले रहे हैं। ये वही भारत है जो कल तक जबर तशद्दुद से गुजरा जा रहा था, जिन लोगों पर जबर इस्तिकबार के पहाड़ ढाए जा रहे थे, उसकी इज्जत और नामों पर दाग लगाया जा रहा था। लेकिन हमारे बुजुर्गों ने, महापुरुषों ने और हिंदुस्तानियों ने इस सुबह उम्मीद और फसल बहार के लिए कितनी कुर्बानियां दी है, कैसे कैसे मुसीबतें झेली है, कैदों बंद की सहूलतें बर्दाश्त की है और इसके लिए सैकड़ों हजारों लाखों जानों में अपने खून से हिंदुस्तान के गोशा को लहरासा दिया है। हमारे वतन अजीज हिंदुस्तान की सरजमीन में अंग्रेजों का तकरीबन 200 साल हमारा तसल्लुक रहा है। तारीख गवाह है, तारीख शाहिद है कि जब तक हिंदुस्तानियों की बीच दुनिया बनी रही और कम्युनिस्टों और जात पात का मामला रहा और अंग्रेजों पर मुकम्मल कामयाबी नहीं मिली, लेकिन जब इमामुल हिंद मौलाना अबुल कलाम आजाद रहमतुल्लाह अलैह, पंडित जवाहरलाल नेहरू, भगत सिंह, डॉक्टर जाकिर हुसैन, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जैसे आदिम रहनुमाओं ने हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में भाई भाई और सबों ने कौम व नस्ल और जात पात के मामले को बालाए ताक रखकर एकजुट होकर इतिहाद के साथ अंग्रेजों का जब्त मुकाबला किया और जाकर 15 अगस्त 1947 ईस्वी को हमारा ये मुल्क अंग्रेजों की गुलामी से आजाद हुआ और आज हम आजाद हिंदुस्तान की फिजाओं में सांस ले रहे हैं और इंशाअल्लाह रहमान मरते दम तक लेते रहेंगे। मुफक्किर इस्लाम हज़रत मौलाना अबुल हसन नकवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब अंग्रेजों ने एक एक करके पूरे मुल्क की सरजमीन को अपनाने लगा तो सबसे पहले इस खतरे को जिसने महसूस किया वो महसूस करने वाला बुलंद हिम्मत और युद्ध का सालार टीपू सुल्तान की नाम-ए-गिरामी। उन्होंने फरमाया अगर कोई हिम्मत और ताकत उनके मुकाबले के लिए नहीं आई तो अंग्रेज एक एक करके पूरे मुल्क में काबिज हो जाएगा। चुनांचे उन्होंने अंग्रेजों से जंग का इरादा करने की कोशिश की और इस हिंदुस्तान के मुख्तलिफ बादशाह और नवाबों को खतूत लिखा और उसके अंदर अंग्रेजों से जंग का आमादा करने की कोशिश की। इस मुजाहिद बादशाह ने अंग्रेजों से तन-तनहा लड़ते रहे। आखिरकार 4 मई 1799 ईस्वी को श्रीलंका पट्टन की लड़ाई में शहीद होकर शहीदान वतन की फहरिस्त में अपना नाम लिखवाकर अंग्रेजों के गुलामी और कैद वाली जिंदगी को मौत पर तरजीह देते हुए फरमाया कि शेर की एक दिन की जिंदगी गीदड़ की 100 साल जिंदगी से बेहतर है। अंग्रेजों ने मुगल का आखिरी बादशाह बहादुर शाह जफर को गिरफ्तार करके बर्मा भेज दिया, जहां उनकी मौत हुई और उनको अपने वतन में दफनाने के लिए 2 गज जमीन भी ना मिल सकी।
اسی وطن کی آزادی کے لیے مفتی کفایت اللہ فاسی کو گلے لگایا. اسی آزادی کے بنا پر مولانا محمد باقر علی انگریزوں کے توپ کا نشانہ بنے. اسی آزادی کے بنا پر مولانا ابوالکلام آزاد رحمت اللہ علیہ اور مہاتما گاندھی برطانوی قید خانہ میں پریشانیاں مصیبتیں اٹھائی. اتنا پر بس نہیں بلکہ اپنے وطن کی آزادی کے لیے اپنی جان کو جان نہ سمجھتے ہوئے وطن کی آزادی کے لیے سب کچھ قربان کر دیے. خلاصہ کرام یہ ہے کہ اگر اس جنگ میں علماء کرام حصہ نہ لیتے تو یہ ہندوستان کبھی بھی آزاد نہ ہوتا. مفکر اسلام شیخ الہند 1917 کے اندر شیخ الہند مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمت اللہ علیہ انگریزوں کے خلاف فتویٰ دیا کہ آج سے انگریزوں کی فوج میں داخل ہونا حرام ہے، تو انگریزوں نے مولانا کو اس فتویٰ کے بنا پر مالٹا کی جیل میں رسید کر دیا. اور اتنا ہی پر بس نہیں بلکہ مالٹا کی جیل میں جانے کے بعد مولانا کی جسم کو انگریز لوہے اور تانبے سے داغا کرتا تھا اور مولانا سے یہ مطالبہ کیا کرتا تھا کہ اے شیخ الہند مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمت اللہ علیہ انگریزوں کے حق میں فتویٰ دے دو. مولانا نے کہا اے انگریز یاد رکھنا میرا جسم پگھل سکتا ہے، میرا بدن جل سکتا ہے، میرے جسم کے ارادے کر سکتے ہیں اور میں اپنے جسم کو ٹکڑے ٹکڑے کرا سکتا ہوں، لیکن یاد رکھنا میں بلال کا وارث ہوں، عمار بن یاسر کا نام لینا ہوں، بشیر بن جندل کا شہدائی ہوں، بی بی سمیہ کا فرزند ہوں. یاد رکھنا میں تمہارے حق میں ہرگز فتویٰ نہیں دے سکتا. اس سے پتہ چلا کہ ہم اب اسی ہندوستان کے واسی ہیں اور اس ہندوستان میں پیدا ہوئے ہیں، اور جب ہماری موت آئے گی مر کر بھی وطن عزیز کی اپنے دین و شریعت کے ساتھ سنت پر عمل کرتے ہوئے عزت کے ساتھ عظمت کے ساتھ شوقت کے ساتھ زندگی گزاریں گے. اور جب ہماری موت آئے گی وطن عزیز کی سرزمین میں دفن ہو جائیں گے. جدا بدل سے ہرگز یہ پیروان ہوں گے، جدا بدل سے ہرگز یہ پیروان ہوں گے، وطن کے ہوتے ہوئے اب نہ بے وطن ہوں گے. مطالبہ کبھی ہجرت کا ہم سے مت کرنا، مطالبہ کبھی ہجرت کا ہم سے مت کرنا. یہی جئیں گے، یہی مریں گے، یہی دفن ہوں گے. آج میں 15 اگست میں آزادی کے موقع سے ہم سب کی تمنا ہے، ہم سب کی خواہش ہے، ہم سب کی چاہت ہے کہ ہمارا ہندوستان امن و شانتی در آفتاب کا گہوارہ بن جائے. ہمارا ہندوستان یار دوستی قوت و بھائی چارہ اور یکجہتی کا ماحول بن جائے. ہمارا ہندوستان چین سے زیادہ مضبوط، سنگاپور سے زیادہ اسٹرانگ، امریکہ سے زیادہ پاورفل بن جائے. ہم بلبلوں کا یہ گلستہ سدا آباد رہے، خوشحال رہے، شرشت و شاداب رہے. دل سے نکلے گی نہ مر کر بھی وطن کی الفت، دل سے نکلے گی نہ مر کر بھی وطن کی الفت. ہماری مٹی سے خوشبو وفا ہے کہ وما توفیق الا باللہ.